Assalamu alaikum everyone, welcome to a brand new episode of Natitude, and yes, Alundar Khan is here once again with another episode, and obviously हमारी गुफ्तगू human elements पर चल रही है, but we're talking more about मोहब्बत के हवाले से हमने पहले बात की थी. नदीम obviously gave a very in-depth analogy with that, but not to forget आप लोगों ने like, share, comment, subscribe ज़रूर करना है क्योंकि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है. But like I always say, here we go. तो लेकिन ट्रू प्यार जो है ना वो तो वही है कि जब आप एक दूसरे को अंडरस्टैंड करें, चाहे शादी से पहले करें या शादी के बाद अंडरस्टैंड करें, और कॉम्प्रोमाइज़ करना सीखें. उसका कॉम्प्रोमाइज़ भी ज़रूरी है, उसको भी करना चाहिए. दोनों को ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ दूसरे ने ही गिव अप करना है, कुछ आपको भी गिव अप करना है. बिल्कुल और उसने भी करना है, और फिर उसके बाद कुछ आपको भी जो है वो हासिल करना है, कुछ उसको भी हासिल करना है. लेकिन मुझे सिर्फ एक बात बताएं, द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग इन टर्म्स ऑफ लव इज आजकल के दौर में अब टाइम्स हैव चेंज सो मच, बट आई थिंक कि जितनी हमारी कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी एंड फास्ट पेस दुनिया चल रही है, डिस्ट्रस्ट आई थिंक सो नहीं, वो फेथफुल होने की बात कर रहे हो. फेथफुल नहीं, डिस्ट्रस्ट इन द टर्म कॉल्ड लव. Distrust in the term. Okay, मैं आपको रिपीट करता हूँ. So basically what I'm trying to say is कि आप कह रहे हो कि जी आपने सिनेरियोज बता दिए, एक प्री शादी से पहले, बाद में, मिड में, जो भी ठीक है. बट आजकल की जनरेशंस की जिस तरीके की दुनिया चल रही है, इट्स अ वेरी रेयर, यानी कि मुझे एटलीस्ट आई नो, मेरे भी छोटे कजन्स भी हैं, सब हैं, तो वो मुझसे कभी पूछते थे अंदार भाई मैं राय शायद दे दूंगा, समझा दूंगा, बट दे डू नॉट ट्रस्ट द टर्म कॉल्ड लव. Which is थोड़ा सा उसमें एक सिनेरियो तो ये है ना कि एक तो वो जो प्यार होता है ना, जो कि बिल्कुल अर्ली एज में होता है, राइट, वो वैसे ही होता है. वो प्यार नहीं होता, वो इन्फैक्चुएशन होती है, अटैचमेंट होती है, और उसमें अक्सर जो है ना ट्रस्ट ब्रेक होता है, डेफिनेटली होता है. मतलब आप कोई मेच्योरिटी नहीं होती, मेच्योरिटी है ही नहीं, और आप जो है ना अननोन बंदे के साथ जो है ना अपनी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा डेवलप कर लेते हैं, और वो आपको खुशी मिल रही है उससे, और वो उस वक्त तो मिल जाती है, लेकिन फिर कुछ अरसे बाद ना मिले तो फिर वो ट्रस्ट प्यार से ख़त्म हो जाता है, यंग एज में ही ख़त्म हो जाता है. तो फिर इसका मतलब है कि दैट इज़ अ बेसिक ट्रॉमा, जिसकी वजह से अ लॉट ऑफ यंगस्टर्स जो मैं मुझसे कभी आए थे, वो कहते हैं अंदाज भाई हम तो ट्रस्ट नहीं करते इस टर्म लव को. तो वो उसकी वजह ये कि ट्रॉमा से गुजरे होते हैं वो किसी, वो या तो बहुत यंग एज में उनके साथ हो गया होता है, कोई गड़बड़ हो गई होती है, और या फिर उन्होंने अपने किसी करीबी अपने फैमिली फ्रेंड को या अपने पेरेंट्स को भी अक्सर देख लिया होता है. फैमिली अगर पेरेंट्स लड़ते हैं, वो होते हैं ऐसे घर भी होते हैं कि उस पे डेफिनेटली, तो वो फिर उसको फिर वो आइडियलाइज नहीं करते, फिर उसे वो करते हैं कि यार ऐसा तो रिलेशनशिप नहीं चाहिए. लेकिन अगर माँ बाप में प्यार होगा तो फिर उसको कहेंगे, क्योंकि वो तो ऑब्वियसली आप लोग के बच्चों के लिए आइडल्स ही होते हैं. आई थिंक कि हर घर में लड़ाइयाँ झगड़े तो चलते हैं, ठीक है, हस्बैंड वाइफ के, बट आई गेस इमोशनली जो यंगर जनरेशन है, जिस तरह बहुत शुरू में हमने एक एपिसोड की थी, इसमें हम लोगों ने कहा कि समटाइम्स मुझे ये लगता है, आपने तो चलो अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, आई हैव सीन योर किड्स माशाल्लाह, एंड आई कैन टेल कि आपने इतना प्यार से आपने यूं रखा है. मैं एक बात बताऊं कि हर शादी में, हर रिलेशनशिप में वो तो चलते हैं, अप्स एंड डाउन्स आते हैं. मैं ये कह रहा हूँ, बट वो आप लोगों ने उसको इम्पैक्ट बच्चों पे तो नहीं कर सकते. वो जो हैं वो तो आते ही आते हैं, पार्ट ऑफ द लाइफ. शैतान की अगर मिसेस होती तो क्या होता? मिसेस शैतान होती तो फिर ऐसा ना होता. फिर ऐसा बिल्कुल प्रॉब्लम ये है, इवन बहन भाई जो हैं वो लड़ते हैं और फिर सुलह भी हो जाती है. एक छत के नीचे होते हैं, वो लड़ते हैं. बहन भाइयों में लड़ाई होती रहती. इसी तरह ये जो रिलेशनशिप है, इसमें तो कोई वो पहले की अंडरस्टैंडिंग है ही नहीं, इसमें तो अक्सर क्लैश हो जाता है. लेकिन अगर उसमें अगर ईगो को साइड पे करके तो रिकनसाइल कर लिया जाए तो वो ख़त्म भी हो जाता है, जल्दी हो जाता है. लेकिन बाज़ बंदा ज़िद में आया था कि नहीं मैं तो नहीं मनाऊंगा. ये ज़िद की बुनियाद चले. अगर मैं कहता हूँ, देखिए मैं आपसे डिस्ट्रस्ट की, चलो मैंने आपसे एक बुनियाद ले ली कि ठीक है, आई गेट द आइडिया कि हो सकता है कि बच्चे ने अपनी फैमिली में देखा हो, या खुद एक्सपीरियंस किया हो, या उसकी फैमिली में, या उसका किसी ने दिल तोड़ा, जो भी. इसी तरह ये डिस्ट्रस्ट के एलिमेंट के साथ साथ अभी हम किस पर्सपेक्टिव पे चल रहे थे, ऑन द ऑपोजिट ह्यूमन साइड के, हाउ डू यू थिंक कि उसके डिस्ट्रस्ट को आप ट्रस्ट में, क्योंकि अभी आजकल के ज़माने में इफ़ यू लुक इनटू हाउ पीपल आर ट्राइंग टू फाइंड ट्रस्ट ग्लोबली, मैं देख रहा हूँ, पीपल वुड गो ऑनलाइन, चैट विद मल्टीपल पीपल, गो ऑन डिफरेंट एप्स, टिंडर, जो भी जितनी भी एप्स हैं आजकल जो मैंने नोट किए, they are just trying to find an escape.
کہ کوئی مجھ سے پیار کر لے. آفٹر دا ڈسٹرسٹ میں نے جو پرسنلی فیل کیے, اور ایک چینج جو ہے نا ڈیفینیٹلی آ گئی ہے. پرانے زمانے میں جو ہوتا تھا نا, لو ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے تھے نا, تو وہ پیور لو ہوتا تھا. اب اس کے ساتھ بہت ساری اور چیزیں جو ہے نا وہ بھی ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, یہ بھی ملے, یہ بھی ملے, یہ بھی ملے, یہ بھی ملے. تو وہ تھوڑا سا کنفیوژن سا کریٹ ہوتا ہے. آپ کوئی ریلیشن شپ آپ خالی پیور لو جو ہے نا ہالونیس کی طرف چلا گیا. پیور لو جو ہے نا وہ کافی نہیں ہے لوگوں کے لیے اب رہا. سر ہاں آئی ایبسلیوٹلی ایگری, لیکن اس کی پھر سب سے بڑی ریزننگ یہ کاز پہ اگر آئے. ہاں ویسے لیکن اگر پیور لو دکھائے تو باقی چیزیں وہ خود ہی آ جاتی ہیں. لیکن یعنی کہ ایک بندہ ہے, ایک بالکل فارغ آدمی ہے, بس وہ پیار بہت کرتا ہے اپنی بیوی سے, تو بس وہ بیچارہ پیار ہی کرے گا. اس کو پیار کا اس نے اچار ڈالنا ہے. مجھے جیسے بیچارے کے ساتھ ہاں یعنی کہ میں جس طرح ہوں ابھی تو نہیں, یعنی کہ فیوچر کی بات کروں اپنے, میں تو ایسی بہت پیار کرتا ہوں, میں آپ سے بھی بہت پیار کرتا ہوں, تو ایسی بات نہیں ہے. بٹ میں نے صرف یہ, اور اس کے ساتھ اس پیار کے ساتھ رسپانسبلٹیز ہیں وہ بھی ساتھ میں پوری کرنی ہوتی ہیں. بالکل, صرف پیار نہیں, رسپانسبلٹیز بھی. رسپانسبلٹی بھی دیکھیں سر, بیلنس بھی تو ہے. ایکویلیبرم کی بات کرتے ہیں. دیکھیں ہم آج کل کے ایرا میں ہیں جس میں آپ اوبیسلی اگر میں اس میں پھر تھوڑا سا سوئچ کرو ہیومن ڈیولپمنٹ میں, تو دیر واز اے ٹائم کہ بندہ کہتا تھا کہ جی ہمارے گھر سے جی بہن نہیں جائے گی, کام نہیں کرے گی فلانا. اب تو اٹس لائک بیسیکلی ایکوالٹی بھی نہیں کہوں, ایکوٹی ٹائپ ہی ہے. وہی ہے نا, میں جو کہہ رہا ہوں نا کہ خالی پیار, ایک بندہ میں بہت زیادہ پیار کرتا ہوں کسی سے, لیکن گفتگو میں کوئی ایسی وہ نہیں ہے, یعنی کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو کہ آپ کا جو تھاٹ پروسیس ہے اس کے ساتھ مل رہا ہو. پیار بہت ہے لیکن سوچ جو ہے نا اس میں فرق ہے. یہ ویسے انٹرسٹنگ بات. ہاں مطلب سوچ میں فرق ہے. کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, کانفلکٹ آف آئیڈیاز ہے, آئیڈیالوجی. ہاں یہ ہو سکتا ہے. پیار خالی نہیں. ویسے یہ بات تو درست ہے. ویسے میرے ساتھ بڑی بات اس کے ساتھ پیار کے ساتھ جو ہے نا وہ سوچ اور آئیڈیالوجی وغیرہ جو ہے نا وہ بھی میچ کر جانی چاہیے. آپ کو تو پتا ہے سر, obviously I was married once upon a time, but just saying میں ویسے ہی چلو ایکسپیرینس پہ ایک ویسی ایگزامپل لیتا ہوں کہ ایک کپل میں ایک بندہ جو ہے, بندہ یا بندی جو ہے وہ بہت زیادہ ریلیجیس ہے, بہت ہی زیادہ ریلیجیس ہے, اور دوسرا فل یو میری طرح یو ہے. پیار بہت ہے لیکن یہ ایک بہت بڑا ڈفرینس ہے. یہ تو پروگرام اس میں مسئلہ آ جاتا ہے. یہ تو ڈیفینیٹلی, بٹ آئی تھنک یہ آپ کی بات 100% درست ہے. آئیڈیالوجیز, ہاں لیکن یہ آئیڈیالوجی اگر جب وہ لوگ شادی کر رہے تھے تو اس ٹائم پہ ان کو ہی نظر آئی تھی. وہ اس کی وجہ یہی ہے نا کہ اکثر شادیوں سے پہلے جو آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ ایکچولی ہوتا نہیں ہے. ہاں میں نے اشتہار کچھ ہوتا ہے اور پروڈکٹ کچھ ہوتا ہے. میں نے تو بہت ساری شادیاں ایسی دیکھی ہیں جو کہ پہلے ہی سال میں ٹوٹ جاتی ہیں, اسی وجہ سے کہ وہ جو بلڈ اپ ہوتا ہے شادی تک کا, بڑا ہی ہائپ کریٹ ہوتی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے, بلنگ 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 بلنگ, پھر ایک دم ٹھپ. Well, I hope you guys did like the show. آپ لوگوں کا feedback would definitely be important. I am up and ready. Have to go for a shoot again. But inshallah, we'll see you guys definitely soon. Please do like, share, comment and subscribe. Till then, khayal rakhega. Allah Hafiz.